अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। आज जी आपको कुछ न्यूज़ देनी थी, कुछ लेटेस्ट न्यूज़ दो चार हैं, हम वो आपको देते हैं। लेकिन उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको जी सबसे पहले न्यूज़ देते हैं चाइना की। ये एक मैंने आपको ये लेटर में आपको दिखा रही हूँ और इसमें जी ये लिखा हुआ है कि जो पाकिस्तान में जो चाइनीज़ कंपनीज काम कर रही हैं सी पैक पे, और जिसके लिए बड़ा बढ़ बढ़ के हमारे लोग जो है वो बात कर रहे हैं कि जी चाइना का हम साथ देंगे और चाइनीज़ जो है वो हमारे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो जी ये सबसे पहला तोहफा जो चाइना ने पाकिस्तान को दिया है और वो ये कि ये जो वहाँ पे इनका डैम बन रहा है दासू डैम, उसके ऊपर जितने भी पाकिस्तानी काम कर रहे थे इस प्रोजेक्ट में उन सबको उन्होंने आज टर्मिनेट कर दिया है। सारे पाकिस्तानियों को यानी इस प्रोजेक्ट से निकाल दिया गया है। उनको ये कहा है कि उनको ये प्रोजेक्ट रोक दिया गया है और सारे पाकिस्तानियों को इधर से निकाल दिया गया है उनकी जॉब पे से, और कहा गया है कि जो उनके ड्यूज बनते हैं, जो उनकी सैलरीज बनती हैं उस अभी तक काम करने की, और जो कुछ उनके पैसे बनते, जाहिर है कब से वो काम कर रहे थे, इस मंथ का यानी समझ लें जो भी उनका है, तो वो पेमेंट उनको कर दी जाएगी और बस बाकी वो जाएं अपने घरों को जाएं और जो मर्जी करना है वो करें। जाहिर है खान साहब की गवर्नमेंट में अभी कुछ और होना बाकी रह गया था। तो बिल्कुल अब चाइना के साथ हमारे टर्म्स कितने जबरदस्त चल रहे हैं ये सामने आ चुका है। ये बात तो बहुत पहले से चली थी, जब आसिम सलीम बाजवा की करप्शन सामने आई थी और पापा जॉन्स पिज्जा पे बात हो रही थी, तभी से चाइनीज थोड़े से नाराज नजर आ रहे थे और उन्होंने कहा था कि उन्हें बताया जाए कि सी पैक प्रोजेक्ट जो है उसमें जो पैसे लग रहे हैं वो कहाँ जा रहे हैं, हिसाब किताब दिया जाए। क्योंकि जाहिर है आपको मालूम है इतनी ज्यादा फ्रेंचाइज जो है वो निकल आई थी पापा जॉन्स पिज्जा की। लेकिन अब फाइनली ये हुआ है कि एक प्रोजेक्ट जो है वो कम्प्लीटली बंद कर दिया गया। आपको मालूम है 2-3 दिन पहले जो इनकी जो बस थी चाइनीज की उसमें ब्लास्ट हुआ था, जिसपे अलग अलग तरह के स्टेटमेंट दे रहा था। कोई कह रहा था कि जी गैस लीकेज थी और पाइप फट गया है, और बाद में इनके जो मिनिस्टर हैं फवाद चौधरी और एक दो और, उन्होंने फिर ये बात मानी कि ऐसा कुछ नहीं था, बल्कि इसके ऊपर टेरर अटैक किया गया था जिसमें 9 चाइनीज जो थे वो भी मारे गए थे, और इनके साथ साथ टोटल नंबर ऑफ जो लोग उसके अंदर बैठे हुए थे वो 13 थे, और जाहिर है बाकी जो थे वो पाकिस्तानी ही थे। तो अब चाइना जो है उस पर बहुत सख्त इनसे नाराज है और इनकी जो जेसीसी की मीटिंग थी वो भी उन्होंने कैंसिल कर दी है, और उन्होंने कहा है कि जी हम बैठ के बात नहीं करना चाह रहे, और साथ ही साथ उन्होंने ये प्रोजेक्ट बंद करके सब पाकिस्तानियों को जॉब से निकाल दिया है। इसके ऊपर मुझे यकीन है कि इमरान खान साहब कोई रिएक्शन ऐसा नहीं चाइना को देंगे, क्योंकि चाइना से तो हमारी बड़ी दोस्ती है, चाइना तो हमारा दोस्त है, चाइना के लिए हम गलत कैसे बात कर सकते हैं। लेकिन क्या अब ये बात सामने आएगी थोड़े दिन में, आप देखिएगा कहेंगे अमेरिका ने करा दिया, इंडिया ने करवा दिया, अफगानिस्तान ने करवा दिया, ये सब गड़बड़ जो है ये सब इन कंट्रीज ने करवाई है, और नहीं मानेंगे तो सिर्फ और सिर्फ अपनी गलती को नहीं मानेंगे खान साहब, ये तो आप सब जानते ही हैं। तो खैर उसके बाद हम आपको और 2-4 न्यूज और खान साहब की दे रहे हैं, लेकिन उससे पहले जरा ये तो सुनिए कि खान साहब स्टेटमेंट क्या दे रहे हैं। उज़्बेकिस्तान जाकर वो ये फरमा रहे हैं कि वो लोगों को वहां से या उस कंट्री को वहां के लोगों से ज्यादा जानते हैं। मुझे तो ये लगता है कि कुछ ही दिनों में इमरान खान साहब जो है वो ये भी कह देंगे कि जी अमेरिका भी मैंने ही डिस्कवर किया था, और कोलंबस को तो कुछ पता ही नहीं था, उसको तो एक स्ट्रीट से दूसरी स्ट्रीट में जाना नहीं आता था। लेकिन खैर सुनते हैं खान साहब इधर क्या कह रहे हैं। Finally, I would like to say that my great reason for coming here was, and I'm looking forward to my trip to Bukhara and Samarkand. As I said, I'm a student of history, so I know probably more history of Uzbekistan than most people in Uzbekistan, and therefore I'm really looking forward to my trip tomorrow to Samarkand and Bukhara. Thank you very much.
جی، تو آپ نے دیکھا کہ خان صاحب جا کے بتا رہے ہیں کہ وہ زیادہ جانتے ہیں، یعنی جو لوگ اس کنٹری کے ان سے بھی زیادہ خان صاحب جانتے ہیں. وہ تو ہمیں بھی پتا ہے خان صاحب، جس طرح سے آپ نے وہ جو ہے جاپان اور جرمنی کے بارڈر میں لائے تھے، ہم تو اس وقت سے ہی آپ سے بڑے امپریس ہوئے ہیں. تو ہمیں آپ کیا بتا رہے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ ابھی ریسنٹلی 2 دن پہلے خان صاحب کو انڈین میڈیا نے پکڑ لیا، اور جب انڈین میڈیا نے ان سے سوال کیے تو خان صاحب ایز یوزول آر ایس ایس آئیڈیالوجی کا کر کے اور وہاں سے 9-2-11 ہو گئے. وہ کلپ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ایک چھوٹا سا سوال لے لیجیے، کیا بات اور آتنکواد دونوں چل سکتا ہے؟ یہ بھارت کی طرف سے آپ سے سیدھا سوال ہے. بھارت سے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم کتنی دیر کی انتظار کر رہے ہیں کہ ہم سویلائزڈ ہمسائے بن کے رہیں، لیکن کریں کیا، ایک آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی راستے میں آ گئی ہے. لیکن کیا طالبان اچھا یہ ہوتا کہ اگر یہ انڈین میڈیا کے لوگ جو عمران خان صاحب سے بات کر رہے تھے، ان کو کہنا چاہیے تھا، ان کو روک کر کے سر ذرا آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی بتا دیجئے، کم از کم 2-3 پوائنٹس ہی بتا دیجئے، ذرا لوگوں کی نالج میں اضافہ ہوگا، تھوڑا سا لوگوں کو بھی پتہ لگے گا کہ ہے کیا. تو پتہ لگ جاتا کہ یہ بات تو خان صاحب کو خود نہیں معلوم. لیکن خیر خان صاحب کو جو مرضی وہ کہتے رہتے ہیں. آپ تو جانتے ہی ہیں کہ ریاست مدینہ بنانے چلے تھے، پھر ریاست چائنا بنانے لگے تھے. ابھی چائنا کے ساتھ بھی تھوڑا جسے کہتے ہیں نا کہ تھوڑا ناراضگی ہو گئی ہے. اور اب جب ہم پوچھیں گے خان صاحب سے کہ جی چائنا نے پاکستانیوں کو کیوں نکال دیا اپنی کمپنی سے، اس پروجیکٹس میں سے، پاکستانیوں کو اب کیا ہوگا ان کا، تو خان صاحب کا سیدھا سادہ جواب ہوگا، آپ سبھی جانتے ہیں، ابا ڈبا جبا. تو بالکل ہم وہ ابا ڈبا جبا سننے کا انتظار کر رہے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ بڑی جلد خان صاحب کا کوئی اسٹیٹمنٹ آنے والا ہے، اور اس میں یہی بات ہوگی کہ ابا ڈبا جبا کریں گے اور نکل جائیں گے. لیکن ساتھ ساتھ ہم یہ بھی بتا دیں کہ پاکستان میں جی چینی کی پرائس جو ہے وہ 110 روپے ہو گئی ہے فی کے جی. پٹرول 118 کا ہو گیا ہے، اور جو یوتھیاز ہیں وہ 2% کے بھی نہیں رہے. یعنی جو پی ٹی آئی گورنمنٹ کو سپورٹ کرتے ہیں وہ یوتھیے 2% کے نہیں رہے. بارشیں ہوتی، لائٹ چلی جاتی ہے، چاہے کراچی ہو، چاہے لاہور ہو، چاہے اسلام آباد ہو. گھروں میں یا آفیسز میں یا جہاں پہ لائٹ آنی چاہیے وہاں لائٹ نہیں آتی. لیکن ہاں بارش کے بعد جو باہر آپ کو الیکٹرک کے جو وائر لگے نظر آتے ہیں، اور جو باقی کے ان کے کھمبے شمبے جو انہوں نے لگا رکھے، اس میں لائٹ ضرور آتی ہے، اس میں کرنٹ ضرور آتا ہے، اور اس سے ابھی تک کئی لوگ جو ہیں ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے. لیکن خان صاحب اس پہ کوئی خاص امپورٹنس اس بات کو نہیں دے رہے، اس لیے کہ اوبیسلی کیا فرق پڑتا ہے، ایسی چیزیں تو ہوتی ہی رہتی ہیں، اور اتنی زیادہ آبادی ہے، اگر 2-4 لوگوں کو کچھ ہو بھی گیا تو کیا فرق پڑتا ہے. تو یہ ہماری گورنمنٹ کا حال ہے. پٹرول بار بار پرائس پٹرول کی اس لیے بھی بڑھا رہے ہیں میرے خیال سے کہ یوتھیوں کا یہ کہنا ہے کہ اس لیے بار بار پٹرول کی پرائس بڑھ رہی ہے کہ کہیں مہنگائی سے تنگ آ کے کوئی اپنے آپ کو آگ نہ لگا لے پٹرول ڈال کے. تو اس لیے احتیاط کے طور پہ خان صاحب نے کہا پرائس بڑھا دو، نہ پٹرول ہوگا، نہ یہ لوگ اپنے اوپر ڈالیں گے، نہ آگ لگائیں گے، نہ مریں گے. تو ٹینشن ہی ساری ختم ہو جائے گی. آپ جانتے ہی ہیں. چائنا کی طرف پھر جاتے ہیں جی. چائنا نے جو ہے وہ بڑا جسے کہنا چاہیے کہ ایک دمی سے جو ہے وہ طوطے جیسے طوطا مجھے بڑے پسند ہے، لیکن پھر بھی محاورہ ہے، طوطوں کی طرح آنکھیں پھیر لی ہیں پاکستان سے. خان صاحب نے کہا تھا کہ جی ریاست مدینہ بنائیں گے، اور جیسا کہ کہا گیا ہے اسلام میں، یہ کہا گیا ہے، خان صاحب نے ضرور سنا ہوگا کہ جی تعلیم حاصل کرو، پڑھائی کرو، ایجوکیشن لو، چاہے چائنا جانا پڑے. لیکن میرے خیال خان صاحب نے اس کو کچھ غلط سمجھ لیا، اور وہ لون لینے چلے گئے بجائے پڑھائی کرنے کے، یا بجائے ایجوکیشن لینے کے چائنا سے وہ پہنچ گئے لون لینے. اب چائنا جو ہے اس نے دے تو دیا ہے لون، مگر اب وہ واپس بھی لے گا. اور جس طرح سے ابھی سی پیک کا ابا ڈبا جبا ہو رہا ہے، تو لگتا نہیں کہ یہ پروجیکٹ آگے بڑھے گا. اور جو انہوں نے حسین سپنے دکھائے تھے، وہ کیا منگری لال کے مندری لال کیا ہے، اس کے جیسے کوئی سپنے جو انہوں نے دکھائے تھے پبلک کو، اس سے اب جاگ جانے کا ٹائم آ گیا ہے. لوگوں کو اٹھ جانا چاہیے، لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے کہ آخر خان صاحب جو ہیں وہ کیا چورن بیچ رہے ہیں اور کیا بتا رہے ہیں. ساتھ ہی یہ دیکھیے، یہ ہمارے ڈی جی آئی ایس آئے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ جی دہشت گردی کے سارے مراکز افغانستان میں ہیں. ان کا مطلب ہے کہ جی جو بھی ٹیررزم ہو رہی ہے وہ ساری کی ساری افغانستان سے ہو رہی ہے. لیکن پتہ نہیں یہ امریکہ والے ایف اے ٹی ایف والوں کا کیا متھا پھرا ہوا ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ ان کے سر میں کیا کون سا بھوسا بھرا ہوا ہے کہ انہوں نے
FATF में अफगानिस्तान की वजह पाकिस्तान को डाल दिया है। मेरे ख्याल कुछ स्पेलिंग्स उनको ठीक नहीं आती होंगी, अफगानिस्तान लिखना चाह रहे होंगे, लेकिन उसके बजाय पाकिस्तान लिख गए। तो मेरा ख्याल है कि हमारे जो इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं उनको थोड़ा सा बता देना चाहिए कि जाके FATF को कि जी आपने, हमें तो लगता है कि सारे की सारी टेररिज्म जो है ना वो अफगानिस्तान से हो रही है, तो आपने जी नाम हमारा क्यों रख दिया है, थोड़ा सा तो ख्याल करें ना। साथ ही बहुत सारे मिनिस्टर्स लेकर घूम रहे हैं खान साहब अपने, और उसमें आप देख ही सकते हैं कि ये आप देख रहे हैं शेख रशीद साहब भी हैं, फवाद चौधरी साहब भी हैं, और शाह महमूद कुरैशी साहब से भी वो मिलवा रहे हैं उज़्बेकिस्तान के मेरे ख्याल जो हेड हैं उनको, और बता रहे हैं कि ये सब हमारे कचरा मिनिस्टर हैं और जो 2 टके का काम नहीं करते और जिनका बिल्कुल दिमाग खाली है, और हम कोशिश कर रहे हैं कि इनको डिफरेंट पार्टीज से हमने जमा किया है। ये तकरीबन हर पॉलिटिकल पार्टीज में फवाद चौधरी, शेख रशीद सब रह चुके हैं, और जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं वो तो आप सब जानते ही हैं कि पहले ये पीपल्स पार्टी में थे। लेकिन खैर अब देखते ये हैं कि जब यहाँ से डब्बा गोल हो गया है चाइना की तरफ से, तो अब करेंगे क्या, मतलब ये कि नंगा आएगा क्या और निचोड़ेगा क्या। तो इसका मतलब है कि ये काफी सीरियस बात हो गई है और काफी परेशानी वाली बात हो गई है। लेकिन देखना ये कि कहीं ऐसा ना हो कि जितने मिनिस्टर्स और जितने ये पार्लियामेंटेरियन हैं 2-2 पासपोर्ट रखते हैं, कहीं अपने पासपोर्ट लेकर जो है 9-11 ना हो जाए और पता लगा कि पब्लिक यहाँ पर बैठी रह गई और इन्होंने जी एक ने फ्लाइट पकड़ी और निकल गए, क्योंकि ना इन लोगों को वीजे की खास जरूरत होती है, पासपोर्ट इनके डुअल नेशनल होते हैं, तो इनके पास 2-2 पासपोर्ट मौजूद होते हैं, एक पाकिस्तान का एक किसी और कंट्री का। ये सब के सब जितने आपको पार्लियामेंटेरियन नजर आ रहे हैं बैठे हुए, ये इनमें से 99% जो है वो डुअल नेशनल है। तो ये निकल जाएंगे और पीछे रह जाएंगे हमारे जैसे लोग, जो कि जैसे कहना चाहिए सीधे साधे, हमारे पास तो एक ही पासपोर्ट है मुश्किलों से, तो हम तो कहीं भाग भी नहीं सकते। तो इनका तो ये हाल होगा कि ये सब कुछ कर करा के और उसके बाद कहेंगे हम क्या करें जी, हमने तो बड़ी कोशिश की थी लेकिन चाइना वाले ही भाग गए। तो अब देखते हैं कि चाइना के साथ कब मजीद बात होती है और कब ये अनाउंस करते हैं। लग तो यही रहा है, और जो एक्सपर्ट्स से बात हो रही है वो यही कह रहे हैं कि CPEC को अब आप भूल ही जाइए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। Please subscribe and share my channel.